जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक एक ऐसा नाम जिस पर आज भी पाकिस्तान में बहस होती है। कुछ के लिए वो एक वली थे, एक निजात दहिंदा, और कुछ के लिए एक गुनहगार, एक आमिर। वो पाकिस्तान के सबसे तवील अरसे तक हुक्मरान रहे, लेकिन आखिर उनकी मीरास इतनी मुनक़सिम क्यों है? आइए इस पेचीदा शख्सियत की कहानी को समझने की कोशिश करते हैं। देखें, ज़ियाउल हक की कहानी सीधी सादी नहीं है। एक तरफ तो लोग कहते हैं कि भाई उनके दौर में मुआशी खुशहाली आई, पाकिस्तान को सोवियत यूनियन के खतरे से बचाया और एटमी ताकत बनने की बुनियाद रखी। लेकिन फिर दूसरी तरफ एक बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर है। लोग कहते हैं कि उन्होंने जमहूरियत का गला घोंट दिया, इदारों को कमज़ोर किया और माशरे में मजहबी अदम बर्दाश्त के बीज बो दिए। तो सवाल ये उठता है, आखिर एक ही शख्स के पीछे इतने मुतज़ाद बातें क्यों हैं? वो वली भी हैं और गुनाहगार भी। आइए इस पूरे मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश करते हैं और उनकी जिंदगी और दौरे हुकूमत के अहम वाकयात पर एक नज़र डालते हैं। अच्छा, तो कहानी शुरू कहाँ से होती है? एक ऐसे सिपाही से जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था कि वो एक दिन मुल्क का सबसे ताकतवर इंसान बन जाएगा। चलें देखते हैं कि बरतानवी हिंद की फौज का एक ऑफिसर पाकिस्तान का हुक्मरान कैसे बना। यहाँ इनके करियर पर एक सरसरी नज़र डालते हैं। 1943 में ब्रिटिश इंडियन आर्मी में कमीशन मिला। 1947 में तकसीम हुई तो पाकिस्तान आ गए। 1970 में उर्दन में एक अहम किरदार अदा किया जिसे ब्लैक सितंबर कहा जाता है। और फिर आया 1976, वो साल जब वजीर आदम भुट्टो ने उन्हें आर्मी चीफ बना दिया। इनका करियर आप कह सकते हैं ठोस तो था, लेकिन कोई गैर मामूली बात नहीं थी। मगर 1976 का एक फैसला सब कुछ बदलने वाला था। और यह है कहानी का सबसे बड़ा ट्विस्ट। वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 7 सीनियर जनरलों को नज़रअंदाज करके ज़ियाउल हक को आर्मी चीफ बना दिया। अब सवाल यह है कि आखिर क्यों? कहा जाता है कि भुट्टो को लगा कि ज़िया एक सीधे साधे वफादार और गैर सियासी जनरल है। एक ऐसी गलतफहमी जिसकी कीमत उन्हें और पूरे मुल्क को बहुत भारी चुकानी पड़ी। और अपनी तकर्री के बाद ज़िया के अल्फाज सुनिए। उन्होंने भुट्टो से कहा, जनाब, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। मेरी आने वाली नस्लें भी इस अजीम एजाज़ के लिए हमेशा आपकी एहसानमंद रहेंगी। ये अल्फाज सुनकर तो लगता है कि वफादारी की इंतहा है, लेकिन इन अल्फाज के पीछे एक ऐसा शख्स छुपा था जो बहुत जल्द अपने ही मौसिन का तख्ता उलटने वाला था। तारीख की सितम ज़रीफ़ी शायद इसी को कहते हैं। और फिर वो लम्हा आ ही गया जिसने पाकिस्तान की तारीख का रुख मोड़ दिया। भुट्टो के खिलाफ बगावत और जमहूरियत का खात्मा। इस वक्त मुल्क में हालात बहुत ख़राब थे। 1977 के इंतखाबात पर धांधली के इल्ज़ामात लगे थे और मुल्क भर में एहतजाज हो रहे थे। इसी सियासी अफरा-तफरी के बीच 5 जुलाई 1977 को जनरल ज़िया ने ऑपरेशन फेयर प्ले के नाम से एक फ़ौजी बगावत कर दी। भुट्टो को गिरफ्तार कर लिया गया और पूरे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज हो गया। इख्तदार संभालते ही ज़िया ने कौम से वादा किया कि 90 दिन के अंदर आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात करवाए जाएंगे। लेकिन ये एक ऐसा वादा था जो कभी वफा नहीं हुआ। इंतखाबात बार बार मुलतवी होते गए और ये इख्तदार पर उनकी गिरफ्त मजबूत करने की तरफ पहला और सबसे अहम कदम था। अब देखें, ये बगावत तो साफ साफ गैर आईनी थी, लेकिन फिर मैदान में आई सुप्रीम कोर्ट और एक बहुत ही मुतनाज़ा फैसला दिया जिसे नज़रिया ज़रूरत कहते हैं। आसान लफ्ज़ों में अदालत ने कहा कि मुल्क को बचाने के लिए ये बगावत ज़रूरी थी, इसलिए ये कानूनी है। इस एक फैसले ने न सिर्फ ज़िया की आमरीत को कानूनी जवाज़ फराहम किया, बल्कि पाकिस्तान की अदलिया की तारीख पर एक ऐसा दाग छोड़ा जो आज तक मौजूद है। और फिर वो हुआ जिसका डर था। दुनिया भर से रहम की अपीलें की गईं, लेकिन 4 अप्रैल 1979 को एक मुतनाज़ा मुकदमे के बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई। इस एक कदम ने ज़िया के सबसे बड़े सियासी मुखालिफ को रास्ते से हटा दिया, उनकी आमरीत पर मुहर लगा दी और पाकिस्तान की सियासत को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। भुट्टो को रास्ते से हटाने के बाद ज़िया ने अपने दौर के सबसे बड़े और सबसे मुतनाज़ा मंसूबे पर काम शुरू किया, और वो था पाकिस्तान को अपनी नज़र में एक इस्लामी रियासत बनाना। तो ये इस्लामाइजेशन थी क्या? ये सिर्फ नारे नहीं थे, बाकायदा कानून साजी की गई। हुदूद ऑर्डिनेंस नाफिज हुआ जिसने पुराने फौजदारी कवानीन को इस्लामी सज़ाओं से बदल दिया। अदालतों में शरिया बेंच कायम किए गए।
زکوٰۃ اور عشر کا نظام لاگو کیا گیا جو ایک طرح کا لازمی مذہبی ٹیکس تھا۔ یہاں تک کہ اسکولوں کی کتابوں سے وہ سارا مواد ہٹانے کا حکم دیا گیا جسے غیر اسلامی سمجھا جاتا تھا۔ مقصد یہ تھا کہ معاشرے کے ہر کونے کو ان کے اسلام کے نظریے کے مطابق ڈھال دیا جائے۔ اور اس تبدیلی کا ایک سب سے بڑا اور ٹھوس نتیجہ تھا دینی مدارس کا پھیلاؤ۔ یہ عدد دیکھیں، ان کے دور حکومت کے آخر تک سرکاری سرپرستی میں چلنے والے مدارس کی تعداد 900 سے بھی کم سے بڑھ کر 2800 سے زیادہ ہو گئی۔ اس ایک چیز نے ملک کے تعلیمی اور سماجی ڈھانچے کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ اچھا، ملک کے اندر تو یہ سب ہو رہا تھا، لیکن سرحد کے پار ایک ایسا واقعہ ہونے والا تھا جو ضیاء الحق کو ایک عالمی کھلاڑی بنا دے گا۔ ہم بات کر رہے ہیں سرجنگ کی اور سوویت افغان جنگ میں پاکستان کے کردار کی۔ سال تھا 1979۔ سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کر دیا اور بس اچانک سے ساری دنیا کی نظریں پاکستان پر آ گئیں۔ افغانستان کا پڑوسی ہونے کی وجہ سے پاکستان اس سرد جنگ کی آخری اور سب سے بڑی لڑائی کا مرکز بن گیا، اور جنرل ضیاء، جنہیں کچھ عرصہ پہلے تک دنیا میں کوئی پوچھتا نہیں تھا، وہ مغرب کے، خاص طور پر امریکہ کے سب سے اہم اتحادی بن گئے۔ یہ تصویر اپنے آپ میں ایک پوری کہانی ہے۔ ایک طرف امریکی صدر رونلڈ ریگن اور دوسری طرف جنرل ضیاء۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے سوویت یونین کے خلاف لڑنے والے افغان مجاہدین کو اربوں ڈالر کی امداد اور جدید ترین ہتھیار دیے، اور یہ سب کچھ پاکستان کے راستے ہی ممکن ہوا۔ ضیاء کی ہوشیاری کا اندازہ اس ایک واقعے سے لگایا جا سکتا ہے۔ جب امریکی صدر کارٹر کی حکومت نے شروع میں $400 ملین کی امداد کی پیشکش کی تو ضیاء نے اسے مونگ پھلی کہہ کر ٹھکرا دیا۔ انہیں معلوم تھا کہ امریکہ مجبور ہے۔ آخرکار انہوں نے ریگن انتظامیہ سے $3.2 بلین کا ایک بہت بڑا پیکیج حاصل کیا، جس نے جنگ کا پانسا ہی پلٹ دیا۔ خیر، جنگ ختم ہوئی، ضیاء کا دور بھی ختم ہوا، لیکن ان کا اثر وہ آج بھی پاکستان پر قائم ہے۔ آئیے اب آخر میں ان کی میراث کے دونوں پہلوؤں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ اقتصادی طور پر یہ بات ماننی پڑے گی کہ ضیاء کے دور میں پاکستان نے اپنی تاریخ کی سب سے تیز رفتار ترقی دیکھی۔ جی ڈی پی کی گروتھ ریٹ 6.8% تک پہنچ گئی، جو کہ بہت بڑی بات ہے۔ لیکن اس سکے کا دوسرا رخ بھی ہے۔ یہ ترقی زیادہ تر غیر ملکی امداد کی وجہ سے تھی، اور اسی دور میں ملک پر قرضوں کا بوجھ بھی بہت زیادہ بڑھ گیا۔ لیکن معیشت سے ہٹ کر ان کی سماجی میراث پر بہت تنقید ہوتی ہے۔ جیسا کہ روزنامہ ڈان کے ایک ادارے میں لکھا گیا تھا کہ ان کی میراث ملک کی تاریخ میں سب سے زہریلی، پائیدار اور ناقابل ترمیم ہے۔ ناقدین کہتے ہیں کہ ان کی پالیسیوں نے معاشرے میں جو فرقہ واریت، کلاشنکوف کلچر اور مذہبی انتہا پسندی کے بیج بوئے، ان کی فصل آج بھی کاٹی جا رہی ہے۔ اور پھر 17 اگست 1988 کو جنرل ضیاء کا 11 سالہ دور حکومت ایک پراسرار طیارہ حادثے میں ان کی موت کے ساتھ اچانک ختم ہو گیا۔ یہ حادثہ کیسے ہوا، یہ آج تک ایک معمہ ہے۔ تو آخر میں ہم پھر اسی سوال پر آ کھڑے ہوتے ہیں جہاں سے شروع کیا تھا۔ جنرل ضیاء الحق کون تھے؟ ایک اسٹریٹجک جینیس جس نے پاکستان کو سوویت خطرے سے بچا کر معاشی ترقی دی، یا ایک آمر جس نے جمہوریت کو تباہ کیا اور معاشرے میں ایسی طاقتوں کو جنم دیا جن پر پھر کسی کا قابو نہ رہا؟ شاید سچ ان دونوں کے بیچ میں کہیں ہے۔ ان کی میراث بہت پیچیدہ ہے اور اس کا حتمی فیصلہ شاید تاریخ ہی کرے گی۔